नाम पहले काजमी दिखाओ। साहब एक मिनट, काजमी साहब जी एक मिनट दीजिएगा, जी जी नासिर। एक मिनट के लिए आप तीनों इकट्ठे बात करो, फिर नहीं मुझे बिठा समझ लगेगी बात की। मैं नासिर साहब एक मिनट चुप कीजिएगा ना, काजमी भाई मेरी बात सुन लीजिएगा कि काजमी भाई तीनों हवाला इकट्ठी ऐसे बात नहीं करो, लगाना। मुझे समझ लगे सही तरह। अच्छा पोला साहब आप काजमी भाई से बात कर लें। मैं बात ये है कि काजमी भाई हवाला ऐसे नहीं लगाना। हवाला अगर हमारी किताब से हो तो हम जुर्मदार हैं, अगर हमने लिखा हो ठीक है हम जुर्मदार हैं, जो डन कहोगे हम भरेंगे, जो सजा कहोगे हम पूरी करेंगे। अगर हवाला हमारी किताब या हमारे किसी मुसन्नफ ने लिखा हो कि मिर्जा साहब ने जो पेंशन लेके गए थे 700 रुपया, पहले वो बात क्लियर करो। अगर वो तुम्हारी किताब से निकल आया तो तुम मानोगे पेंशन चोरी हुई थी। इस जगह बैठ लगाओ, के अल्लाह दे बंदे हो, हवाला लाओ, सामने लाओ, काजमी भाई ये पढ़ पहले लिए, मनवा ले। पता चल जाएगा की गल है। अच्छा वो पेंशन लेके गए किधर थे ये तो बता। आपने कहा वो घूमते फिरते पेंशन लगा लगू के आगे थे, ये हवाला दें। हाँ, अब वो मुझे ऐसे ही लिखा है उधर कि वो 30 घूमने साल फिरने के- चले गए थे पेंशन चोरी 30 साल के करके। दिखाएं 30 साल अब के- अगली बात बाद में हवाला 30 लगाओ साल के काजमी मुदई यार। नबूत को ओ यार उनका cousin हवाई बातें छोड़ दो, फुसला अल्लाह के दा ले वास्ता गया। है केड़ा काम करदे हो तुसी यार। हवाई बातें ना किया करो यार, 30 साल हवाला के लगाया मुदई करो, नबूत दंदियां को कट दे हो फिर जो उसका फड़े जाते cousin हैं। जो है वो बहला फुसला कर ले ओए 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 उसका कदम जो है हाँ दंदियां ना कट हवाला ला जाए तेन क्या काजमी वैसे झूठ यार बोले तेरा बातें फड़िया जाए की तो शर्म नहीं दंदियां बड़ी सोहनियां कट दें तू। चल चल मेरा बोले पुत्र तुझे आ वाकई जला शर्म नहीं आती, वाकई शर्म नहीं आती। मैं नंगा इनकार बैठा कर मुझे दो। शर्म आए। चल लगा हवाला लगा, झूठ मार दे थे हवाला साढ़े लगा। सामने बह के। हाँ हवाला लगा बस ठोस हो अच्छा गई, चलो बस ये तो इतनी बता गल सी। कि मिर्जा साहब ने जिस बात मिर्जा नहीं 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 जिस बात मुबारक के- की यार, शादी जब की- सबूत नहीं है तेरे पास तो वो बकवास क्यों करनी। मिर्जा मुबारक की ओ, मिर्जा साहब, मुबारक साहब की ना 2.5 साल हेलो की अगली लड़की से अब शादी अगली क्यों चवल की? अब अगली बताओ। चवल सुन लें। जी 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 ये भाई रब भाई को बातें बताते शुरू। रब भाई आपको पता है कि इनका बेटा था मिर्ज़ा मुबारक अहमद, 8 साल की उम्र में बेचारा फौत हो गया था, बड़ा बीमार था। उसकी शादी मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने एक 2.5 ईयर्स ओल्ड लड़की के साथ कर दी, अपने मुरीद की बच्चे के साथ, और वो उसको रुखसती करवा के भी दिए हैं। अभी बेचारी के पैम्पर्स भी प्रॉपरली नहीं खुले थे कि शादी कर दी गई थी। आपने ये औरतों के हकूक़ में आवाज़ उठाई हुई है ना मेरे भाई, इनसे फिर पूछिए जरा। मसाले मरियम हवाला बीबी। पेश कर, हवाला पूरा पर कोई यार, टेंशन नहीं है। हवाले तू में मसाले दिखना ला ना हो कभी कि मिर्जा पैम्पर साहब ते कदी पेंशन ए ते लेके चले कदी ओ इनकार कर नहीं ते कदी पैम्पर कित्थों आए ने उस जमाने च पैम्पर कित्थों आए मैनूं दस। कुछ ना कुछ तो होता होगा ना जमाने ਦੇ ਵਿੱਚ कुछ ना 2.5 कुछ ਸਾਲ ਦੀ तो ਬੱਚੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ही ਕੇ ਨਾ होएगा, watch नहीं ਜਾਂਦੀ। ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਤੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਪੈਂਪਰਾਂ ਵਾਲੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਕਰਤਾ ਹੈ ਕੁੜੀ ਦਾ। ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਪੈਂਪਰ भाई, ਤੂੰ आपको ਚੇਂਜ पता है ਕਰ ਕਰਕੇ ਨਾ रफ भाई, ਤੇਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਬਸ ਪੈਂਪਰ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੁਣ। रफ भाई आप मौजूद हैं? रफ हाँ भाई जी आप बोले, मैं मौजूद हैं? सुन रहा हूँ, मैं सुन रहा हूँ भैया। भाई आप लोगों औरतों की के बात बोल। औरतों के हकूक़ के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने अपने बेटे की ज़िंदगी बचाने के लिए अपने मुरीद की 2.5 साल की बच्ची का निकाह उसके साथ करवा के उसे घर ले आए थे और उसे 16 साढ़े 16 साल तक अपने घर पे रखा। उनका बेटा फौत हो गया था उस शादी के 15 दिन के बाद और ये 16 साल रही है वहाँ पे, और उसके बाद उसी लड़के के बड़े भाई ने उसके साथ शादी की। आप मुझे बताएं कि क्या ये जुल्म नहीं है? 2.5 साल की बच्ची के लिए आवाज़ नहीं उठाएंगे आप? आओ जी हाँ आवाजें जी, वो- उठाओ सारे पता मिल क्या के। ये जो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब वाला जो महकमा है, या आप लोग कवर कर लें, मैं औरतों के हकूक़ को कवर कर लूँ। बस सेट हो गया। चलो ठीक हो ठीक है। हाँ, चलो मैं एक बोले काम तो जवाब कर दे। देना, हमें भी तो इंसाफ लेके दे देना। बोले जवाब दे, जुल्म का हिसाब दे। बोला भाई जवाब दो, जुल्म का हिसाब दो। कौन सा जवाब दूं भाई, क्या जवाब दूं आपको? मुझे मरियम बीबी के साथ जुल्म हुआ है, उसका क्या करना है? क्या करना है, क्या कर सकते हैं? कुछ भी नहीं कर सकते। उन्होंने आपको आके मैसेज किया व्हाट्सएप के ऊपर कि मेरे साथ जुल्म हुआ है, या आपको बस आपके मिर्ज़ा ताहिर साहब की ख्याली वो बातें वालदा थी, आपकी? तमीज़ से तरफ बात करें। आपके मिर्ज़ा ताहिर साहब की वो वालदा थी, उम्मे ताहिर की बात कर रहा हूँ मैं, मरियम बीबी की। ठीक है, सैयदा मरियम कहा जाता ठीक है है। उनको। डॉक्टर साहब की बीवी थी वो, डॉक्टर साहब की बेटी थी वो, जो इलाज कर रहा था डॉक्टर उस बच्चे का, अस्तगफिरुल्लाह, उसी के साथ उसी को मुरीद बना के
اسی سے بچی نکاح کر مانگ لی. لیا. اب دیکھیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے بولا صاحب، آپ کہہ رہے ہیں یہ میں اپنی طرف سے سٹوری سنا رہا ہوں، ایسے ہی آپ کہہ رہے ہیں؟ شریعت کے خلاف ہے ویسے یہ چیز، شریعت کے خلاف ہے نکاح کرنا چھوٹی عمر میں؟ بالکل بالکل. ہے 2.5 سال کی عمر میں آپ کر سکتے ہیں نکاح. بولے تیری بیٹی ہے. نہیں کہاں مجھے دکھائے نا قرآن تیرے مجید کی بچے کوئی ہیں؟ آیت دکھائیں جس کے جو اس کے بولے تیرے خلاف بچے ہے. ہیں. وہ باتیں قرآن چھوڑ مجید یار، میں میں آتا جو ہے پوچھا کہ اس کا جب وہ جواب نہیں بلوغت کو دینا، پہنچ اگلی جائے. بات چھوڑ، اگلی بات پکڑ نہیں لینی تو ہے. بتا تیرے بچے ہیں؟ میں جو سوال پوچھا اس کا جواب دے نا، تیرے بچے ہیں یا نہیں کہ ہیں؟ شریعت میں لکھا ہوا ہے کہ 2.5 سال کی بولے عمر کی بچی تیرے بچے کی ہیں کہ شادی نہیں ہو سکتی. بولے تیرے شریعت میں بچے ہیں لکھا یا ہوا نہیں ہے، ہیں؟ قرآن مجید میں مجھے آیات بتاؤ بھائی یا حدیث بولا بتاؤ کہ 2.5 سال بھائی کے بچے کی بولا شادی بھائی نہیں یہ کر سکتے. بتائیں بولا بھائی یہ بتائیں آپ بھائی کے بچے ہیں کہ دکھائیں، نہیں؟ نکاح آپ کے نہیں کر بچے ہیں سکتے، کہ نہیں؟ نکاح مطلب نہیں آپ کر کہہ رہے ہیں سکتے. جائز کیا؟ آج سے آپ کہہ رہے ہیں 50 سال جائز کیا؟ پہلے لوگ چھوٹی عمر میں نکاح کر دیتے تھے یار. آپ یہ کہہ کیسی رہے ہیں بات بولے ہے؟ دی چاند گل کے بھی روح سے ٹھیک ہم نے ہے، بالکل قاضی بھائی صحیح کیا. بولے دی گل ٹھیک ہے. آج سے اس گل 50 کوئی شک 60 سال نہیں. پہلے ایسے ہو جاتا تھا یار، چھوٹی عمر میں شادیاں فکس ہو 2.5 جاتی سال کی تھی، بچی کے ساتھ شادی نکاح کی ہو رخصتی جاتے ہو تھے. جاتی تھی. بولا نکاح بھائی فکس ہو نکاح جاتے تھے نہیں، چھوٹی ایک عمر بات کے اندر. سنیں. بولا رخصتی بھائی ہو آپ بھائی، کہہ رہے رخصتی ہوئی ہے ہیں باقاعدہ. کہ شریعت کے حوالے سے مجھے بتائیں نکاح کے لیے، نکاح کرنے کی کن شرائط، کیا شرائط ہونی چاہیے کہ نکاح ہو جاتا ہے؟ 2.5 سال کی آپ بچی کہے بتائیں گی مجھے بھائی، قبول ہے قبول ہے آپ قبول ہے. مجھے سکھا رہے ہیں، آپ مجھے سکھا رہے ہیں، سکھائیں مجھے، بتائیں. وہی میں بتا رہا ہوں نا، 2.5 سال کی بچی نکاح میں کیا ہوتا ہے؟ قبول ہے. 2.5 سال کی بچی بول سکتی ہے قبول ہے قبول ہے قبول ہے؟ اچھا، جو عورت بول ہی نہیں سکتی وہ پھر کیسے بولتی ہے قبول ہے قبول ہے بھائی جان قبول ہے؟ وہ شعور ہے نا. اسلام میں یہ ہے کہ عورت جب بلوغت کی عمر کو پہنچ جائے، جب وہ بالغ ہو جائے، تب یعنی نکاح کہ کر لینا چاہیے. جو عورت مینٹلی انسٹیبل ہے وہ نکاح نہیں کر سکتی اسلام میں اس کا نکاح نہیں ہو سکتا. یہ کہاں لکھا ہے؟ جی غلط ہے. یہ کہاں لکھا ہے بھائی جان؟ یہ ظلم ہے، پھر یہ ظلم میں بولا آئے گا یا بھائی نہیں آئے گا؟ بولا بھائی آپ کا نام بولا ہے، لیکن آپ تو خود اتنے بھولے نہ بنے. اتنے میں بھولے بہت بننے بولا کی ہوں. ضرورت نہیں. بولے بھائی آپ کی اولاد ہے؟ یہ دیکھیں اب کہاں سے کہاں آ جاتا ہے یار. کاظمی تجھے ایک حوالہ مانگا تھا، تو سوال کہاں پوچھ پہنچ رہا ہوں گیا؟ صرف یار، آپ کی نہیں اولاد ہے کہ میں نہیں؟ نے ایک حوالہ پوچھا تھا یار، کیسی باتیں کرتے ہو؟ میں پوچھ رہا ہوں آپ کو اللہ نے اولاد دی، صاحب اولاد ہیں آپ یا نہیں؟ اس کا لینا اس میں دینا کون کیا سی ہے؟ بری اس میں بات ہے؟ کوئی ہے نا، بات اس میں بنتی ہے؟ ہے نا. آپ کی ہے اولاد؟ کیونکہ آپ کی اگر اولاد ہے؟ آپ کی اولاد ہے نا، ہاں بالکل ہے، اللہ ہاں کا جی. شکر ہے. آپ کی بیٹی ہے؟ اب آپ بتا دیں، اب بتا دیں. نہیں، اللہ نے بیٹی نہیں مجھے آپ کی دی ابھی بیٹی تک. ہے؟ ہاں، اللہ نے جب بولے اللہ بیٹی تعالیٰ آپ مجھے کو نہیں دی. بیٹی دے گا، آپ اپنی بیٹی کی کس عمر میں جا کے شادی کریں گے؟ ہے وہ بالغ ہوگی. جب وہ لیکن بالغ اگر ہوئے آپ گی. کو اللہ ٹھیک تعالیٰ ہو گیا. بیٹی دے گا تو آپ اپنے نبی کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے 2.5 سال میں اس کی شادی کر دیں گے. اگر مجھے ضرورت پڑی تو کر دوں گا، کیا ہے اس میں، نکاح کر گڈ دیں گے. ہو گیا، واہ. گڈ ہو گیا، تو آئندہ کے بعد زبردست ہو یہ گیا. انسانیت کے علم بردار بننے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ آپ نے وائلیشن جو کی نہیں تو ہے. ظلم ہے. اچھا، نکاح کرنا ظلم ہے؟ یار اگلے بندے کی مرضی نہیں اچھا، پوچھنی. شریعت میں حکم ظلم ہے ہوتا ہے. کہ مرضیاں پوچھو ان کی. مرد اور عورت میری کو مرضی، دونوں میں سے اس کا مرضیاں نکاح کر پوچھو. دوں، جب وہ بالغ ہوئے گی وہ اپنا فیصلہ یار خود ہی کر سکتی ہے. استغفر اللہ. بولا پہلے بھائی آپ استغفر کر اللہ. رہے ہیں یا جان کے کر رہے ہیں؟ نہیں، آپ لوگ جو باتیں کر رہے ہیں نا گھما کے، مجھے وہ سمجھ لگ رہی ہیں ساری، نہیں کہ آپ جہاں یہ تک آپ آگے بات لے ساتھی کر بلا جا رہے ہیں. ساتھی آ جائے، اس کو بلا لے، شاید تیری کچھ ہے. بولا ماشاءاللہ یار میں تینوں کافی انٹلیکچوئل پرسن سمجھتا ہوں یار. کبھی کبھار تم اچھی باتوں میں کہتے نہیں، ہو، میں لیکن ہوں نہیں جو آپ لوگ اتنا بھائی اسی انٹلیکچوئل کو نہیں ہوں کہتے ہیں یار. نا، اسی کو کہتے ہیں نا آپ لوگوں جتنا انٹلیکچوئل نہیں کہ ہوں میں. اسی کو کہتے ہیں نا کہ بھائی جان آنکھوں کے سامنے حق واضح ہونے کے باوجود آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. وہ کہتے ہیں نا آپ ستے لوگوں بھی نے کوئی بھی بندہ ایک جگا نبی کو سکتا ہے، 2000 سال جاگتے سے میں کون آسمان پہ جگا سکتا ہے؟ بٹھایا ہوا ہے، ثبوت دے نہیں سکتے، یار ہمارے آگے آ جاتے ہو ہر دن. الحمدللہ یار، ایک دن مجھے بتا اللہ تعالیٰ کاظمی، قدرت مجھے رکھتا ہے. ایک دن بتا پچھلے سال کے اندر، ایک دن بتا جہاں تو نے مرزا صاحب کے بارے میں نہیں سوچا ہے. ایک دن بتا. میں واللہ روز ان کے لیے بد دعائیں کر کے سوتا ہوں.
हाँ बस तेरी फितरत में और तेरी क्योंकि उसने किस्मत में बेड़ा यही गर्क लिखा है। करने की कोशिश की है, वो अल्लाह का दुश्मन है और बेड़ा अल्लाह के गर्क रसूल का और करने अल्लाह की के कोशिश की है, दीन लेकिन का बेड़ा दुश्मन गर्क है। नहीं हाँ, हुआ। इसीलिए वही दहशत नहीं गर्द है। पाकिस्तान के अंदर पटाखे मारते फिर रहे हैं, इसीलिए बच्चेबाज खुले घूम रहे हैं, मुल्ले चढ़ी जा रहे तो हैं। मिर्ज़ा साहब जो आए ठीक है, थे कोई इन सारी चीज़ों को कोई दुरुस्त ज्यादती करने के करके लिए, उन्होंने क्या फिर कर लिया? हमें बचा लिया देखो हुआ ना, यार, तुम लोग भी आस्ता आस्ता बच नहीं, जाओ। वो तो खुद काफी हद तक जातियाँ अभी जुल्म बचत हुई कर है। रहे हैं, लोगों की बच्चियां रहम हमारे में में ले नहीं रहे होती जो आप लोगों में हैं। होती अपने है भाई। बच्चों के उस ज़माने में अपने बेटे की शादी की तो पता है महर कितना लिया? 56,000 रुपीज़ महर था उस ज़माने ओए में। होए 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 भाई, इतनी बड़ी रकम। 56,000 रुपीज़। और जब अपनी चुप कर जाओ, बेटी की बारी आई, ये जब भी अपनी वैसे बेटी की बारी काजी भाई, आई तो 1,500 ये भी रुपया। ये पढ़ी लिखी बातें कर रहे हैं या हवाई बातें ही कर रहे हैं दोबारा? पढ़ी लिखी भाई, बातें कर रहे हैं, हवालों के साथ बातें कर काजी रहे हैं। भाई, वो जो हवाले के बगैर आती एक है, मिनट देंगे? जिसका काजी ना भाई, सर मुझे ना एक पैर मिनट होता देंगे? है, वो वाली बातें यार करते हैं। हवालों के साथ बात कर रहे हैं, नबी साहब एक मिनट रुकते हैं सिर्फ। हवाला एक नहीं लाया तो हवालों के साथ बात कर रहे हैं। एक अगर बात हवाला सीधे लगा तो के महंगी का मिर्जा साहब ने हवाला चोरी हवाला की थी, पूछा मानेगा? था कि मुझे उन्होंने बताया पेंशन चोरी की है हजरत तो उसका साहबा, हवाला लगा दे। मैं मुझे बताया वालिदा आपने साहबा हवाला क्या, लगाया नहीं। कौन से वाला बात है आपने जो पेंशन वाला हवाला आप अपनी तरफ से हवाई वो पेंशन चोरी मानो करके कि आपको तुम मदरसा हवाला गए देख थे, के पूरी तो दुनिया को देखो, पता है। आप जाके मेरा साथ अपने क्यों? अपने पूरी किसी मुरब्बी दुनिया से को पता पूछिएगा। है। ठीक है पूरी दुनिया को पता है हवाला, पूरी लेकिन आपके दुनिया पास को नहीं पता है है। उसका सबूत आपके पास जाने भी तो नहीं, जाने, पूरी दुनिया को गुल ही पता न है। जाने, सारा आलम जाने है, पूरी दुनिया को पता है पेंशन चोरी की। इसको छोटा केस थोड़ी था, पूरे लगवा खानदान दो की यार, पेंशन काजी हाँ हाई कोर्ट काजी में गया, भाई, हाई हजम कोर्ट कर में दी। गया था वो सुप्रीम हजम कोर्ट कर में दी। गया था ना, नहीं सुप्रीम कोर्ट नहीं, में गया इसी था वजह ये। से, इसी पेंशन बहुत बड़ा खाने की केस वजह था उस से जमाने मिर्जा का। साहब को